दिखावा मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे। आज सबसे बड़ी खबर, सबसे बड़ा मुद्दा तो यही रहा कि पाकिस्तान आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी का बाकायदा इनेकाद कर रहा है। पाकिस्तान एज द होस्ट कंट्री कई दहाइयों के बाद, तकरीबन 2 दहाइयों के बाद, 20 साल से जायद के अरसे के बाद आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी को होस्ट कर रहा है। ना सिर्फ पाकिस्तान के लिए बल्कि इस रीजन के लिए, इस रीजन से पीस, डेवलपमेंट एंड द लव फॉर स्पोर्ट्स का जो एक मैसेज जा रहा है पूरी दुनिया में, वो बड़ा इम्पॉर्टेंट है। ख़ास तौर पे जो वेस्ट है वहाँ पर भी अभी एक नया क्रेज़ स्टार्ट हो गया है क्रिकेट का। दुनिया के दीगर ममालिक में, ख़ास तौर पे जो साउथ एशियन रीजन है एंड देन यूके एंड सर्टन पार्ट्स ऑफ यूरोप और ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, इन जगहों पर तो क्रिकेट का फीवर, क्रिकेट का बुखार हमेशा से मौजूद है। लेकिन अभी हम देख रहे हैं कि यूरोप के वो ममालिक के जहाँ पे क्रिकेट को उस तरह से पजीराई नहीं रही, ख़ास तौर पे यूरोप के साथ साथ अमेरिका, वहाँ पर भी क्रिकेट को एक नई स्पोर्ट्स के तौर पे मुतारिफ़ करवाया गया। तो बहरहाल पूरी दुनिया तक एक पाकिस्तान से अमन का, मोहब्बत का, सलामती का, दोस्ती का, खेलों से प्यार करने वाली कौम, उसका एक मैसेज जा रहा है। तो इतना एक ज़बरदस्त मौका है कि जब पूरी कौम यूनाइटेड है। और आज का इस वक्त जब आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं तो मैच चल भी रहा है पाकिस्तान और न्यूजीलैंड का, और पूरी कौम की तवक्कुआत है कि पाकिस्तान इसमें बेहतरीन परफॉर्म करे और बतौर होस्ट कंट्री जो एक इफ्तिताही मैच है, जो ओपनिंग मैच है, उसमें अपनी कामयाबी के झंडे गाड़ के आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी का एक ज़बरदस्त सा जो है वो आगाज़ करे। तो पूरी कौम की दुआएं साथ हैं, लेकिन एक ऐसा खेल कि जो पूरी कौम को मुत्तहिद कर देता है, यूनाइट कर देता है। और उस माहौल में कि जब मुल्क में पोलराइजेशन बहुत ज़्यादा है, चाहे पॉलिटिकल पोलराइजेशन है, चाहे सोशल पोलराइजेशन है, चाहे इकोनॉमिक पोलराइजेशन है, इन सब चीज़ों को एक खेल अगर परे कर सकता है तो क्या वजह है कि इत्तेहाद का, यूनिटी का और एक कौम होने का जो एलिमेंट है वो हम इस इवेंट के आगे भी, अबव एंड बियॉन्ड इस इवेंट से भी क्यों नहीं लेके जा सकते। इस पे ज़रा बात करेंगे, ख़ासतौर पे बिटवीन PMLN एंड PTI। और जब हम बात कर रहे हैं पोलराइजेशन की, डिवाइड की और 2 मुख्तलिफ आइडियोलॉजीज़ की, 2 मुख्तलिफ एक्सट्रीम्स की, तो मरियम नवाज़ आज भी, जबकि मुल्क में आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी का दौरा है, उसके ओपनिंग मैच का सबको आज क्रेज़ था, तो मरियम नवाज़ ऐसे में भी अपने डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स जो है उनका आगाज़ कर रही थी। पंजाब में इलेक्ट्रिक बसेस, जिनका नाम इलेक्ट्रो बसेस रखा गया, उसका उन्होंने इफ्तिताह कर दिया। तो क्या मरियम नवाज़ की कारकर्दगी इतनी पावरफुल है कि पंजाब में ख़ास तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सियासी तौर पे अपनी जान के, अपने बका के लाले पड़ जाए? क्या ये कारकर्दगी ऑर्गेनिक है या इनऑर्गेनिक है, कॉस्मेटिक है? इस पर भी ज़रा गुफ्तगू करेंगे। फिर एक और बड़ा इंटरेस्टिंग मुद्दा ये है कि एक ताज़ा तरीन सर्वे आया है जो कहता है कि पाकिस्तान के नौजवान, उनका फ़ौज पर एतमाद बढ़ गया है, बल्कि मज़ीद बढ़ गया है। और एक मखसूस सियासी जमात के प्रोपेगेंडे की नफ़ी करता हुआ ये सर्वे सामने आया है। और ये सर्वे कहता है कि जी फ़ौज की रेटिंग 2.57 थी, जो बढ़ के 2.78 हो गई है। एंड 2024 के मुकाबले में 2025 में नौजवानों का, पाकिस्तान के नौजवानों का फ़ौज पर एतमाद बढ़ गया है। एक तरफ जहाँ पर आप एक मखसूस और बहुत मुख्तसर सा प्रोपेगेंडा देखते हैं कि जी खुदा न खास्ता फ़ौज और अवाम के दरमियान खलीज बढ़ गई। बानी PTI इमरान खान ने भी इस हवाले से खतूत लिखे, लेकिन आर्मी चीफ ने नौजवानों से मुलाकात भी की, उसके बाद ये सर्वे सामने आया। तो ये जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं वो तो कुछ और बता रही हैं, कुछ और दिखा रही हैं। इस पर भी बात करेंगे। फिर रमज़ान की बात, रमज़ान की आमद है, अभी रमज़ान शुरू हुआ नहीं, लेकिन रमज़ान के बाद की सियासी बातें शुरू हो गई हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दीगर अपोजिशन पार्टियों के साथ मिलकर रमज़ान के बाद हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक चलाने का मुकम्मल प्लान रखती है। क्या ये तहरीक चल सकती है? कोई सोलो फ्लाइट होगी, कोई अलायंस की सूरत में तहरीक होगी? और इस तहरीक से हुकूमत को फ़र्क क्या पड़ेगा? क्या हुकूमत को कोई ख़तरा पैदा हो सकता है? इस तहरीक का मकसद क्या होगा? ये तो PTI का प्लान है, अपोजिशन का प्लान है, लेकिन हुकूमत का प्लान ये है। हुकूमत की तरफ से कुछ आवाज़ें आ रही हैं कि रमज़ान के बाद PTI में मज़ीद
फॉरवर्ड ब्लॉक्स बन जाएंगे। सो इन सारे मुद्दात पे बात करते हैं, प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए। मेरे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब, मुस्लिम लीग नून के मरकजी सरकर्दा हैं, बड़े ज़बरदस्त तर्जुमान हैं, वज़ीर आज़म के मुशीर हैं, बराए कानून और इंसाफ फेडरल कैबिनेट का हिस्सा हैं। और मेरे साथ मौजूद है PTI के मरकजी सरकर्दा रहनुमा एडवोकेट अहमद अवैस साहब, बड़े ज़बरदस्त कानूनदान भी हैं और उतने ही ज़बरदस्त सियासतदान भी हैं। बैरिस्टर अकील मलिक साहब, एक तो आज मैच ICC चैम्पियंस ट्रॉफी का, लेकिन जो पॉलिटिकल मैचेस पड़े रहते हैं उसका नतीजा, एंड दैट इज़ एन ऑन गोइंग टेस्ट मैच जिसका नतीजा कभी सामने नहीं आता, लेकिन जिस तरह से क्रिकेट हमेशा जब भी कोई इवेंट होता है तो पूरी कौम को यूनाइट कर देता है, तो ये एलिमेंट हमें अदर देन क्रिकेट इवेंट्स नज़र क्यों नहीं आता? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गरीदा साहब बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहली बात है कि मैं पूरी कौम को मुबारकबाद पेश करूँगा, बिलखुसूस पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के जो चेयरमैन हैं उनको, पूरी पाकिस्तानी हुकूमत को, पाकिस्तानी कौम को बहुत बहुत मुबारक हो कि आफ्टर मे बी परहैप्स 2 decades के बाद जो है इतनी ज़बरदस्त इंटरनेशनल क्रिकेट या स्पोर्ट्स इवेंट पाकिस्तान में मुनक़्क़द की गई है, तो पूरी कौम उसके लिए मुबारकबाद की मुस्तहिक़ भी है और ये कौम की दुआएं थीं। मैचेस बिल्कुल आपने जिस तरह जिक्र किया कि ये टेस्ट मैच ही, मैं तो टेस्ट को नहीं कहूँगा, असल में ख्वाहिश प्रॉब्ली ये है क्योंकि सियासत में होते टेस्ट मैचेस ही हैं और फिर वनडेज भी होते हैं, लेकिन बदकिस्मती ये है, नहीं बदकिस्मती ये है, मैं T20 पे ही आ रहा था, बदकिस्मती उसकी ये है कि रिज़ल्ट जो चाहते हैं, ये जिस किस्म का रिज़ल्ट चाहते हैं चौके छक्कों वाला, वो PTI चाहती है कि हम T20 खेलें। ये T20 में, सियासत में T20 नहीं होता। अच्छा, सियासत में बड़े आपको सियासत इज़ अ टेस्ट मैच, इट्स यस एब्सोल्युटली, और आपको बड़े अफ़ाम व तफ़हीम से, संजीदगी से मामलात को देखना पड़ता है और ये नहीं हो सकता क्योंकि इसी बात के जिक्र आज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की मीटिंग थी इरफान सिद्दीकी साहब से, उसमें भी जो एलामिया जारी हुआ वो यही हुआ कि ये एक सियासी जमात जो एक हिजानी की मसनूई कैफियत हमेशा पैदा करना चाहती है और अब रमज़ान के बाद करना चाह रहे हैं, फिर रमज़ान में आप कर लें, बाबरकत महीना है, आप रमज़ान में करें, क्यों रमज़ान में शैतान बंद हो जाते हैं। ये थोड़ी सी इस पर भी देखने की ज़रूरत है कि ये तो साल साल इनको अपनी तहरीक का आगाज़ रखना भी चाहिए। रमज़ान के ऑन अ लाइटर नोट, ऑफ कोर्स, नहीं, मैं एक लाइटर नोट पे बात की, लेकिन ये बात है कि अफ़ाम तफ़हीम जो है उससे इनको काम लेना चाहिए। संजीदगी का जो एलिमेंट है वो मिसिंग है इनकी टॉक्स के हवाले से, इनकी बैठकों के हवाले से, और अब तो अपनी पार्टी के अंदर ही मेरे ख्याल से T20 अपने ही अरकान असम्बली और पार्टी के लोगों के खेला जा रहा है। छोड़े, वो तो T10 स्टार्ट हो गया। मेरा ख्याल है कि 10-10 ओवरों के इतने जारहाना मैचेस वो आपस में चल रहे हैं, लेकिन एक तरफ आप ICC चैंपियंस ट्रॉफी का क्रेडिट ले रहे हैं और पूरी पाकिस्तानी का, कौम का, पूरे पाकिस्तान का ये क्रेडिट है, लेकिन पाकिस्तान से एक लेजेंडरी वॉइस, एक लेजेंडरी प्लेयर इमरान खान, आप उनकी पॉलिटिक्स से डिसएग्री कर सकते हैं, लेकिन क्रिकेटिंग उनका जो करियर है उससे आप डिसएग्री नहीं कर सकते। ही इज अ लेजेंड, ही इज एन आइकॉन, ही इज एन आइकॉन। क्रिकेट की जब बात आती है, उनको आपने जेल में डाल के रखा हुआ है। नहीं, ये हमने तो नहीं डाला। का पैगाम है कि ICC चैंपियंस ट्रॉफी हो रही है और एक अजीम क्रिकेटर जो है वो जेल के पीछे। ये आपका एतराज बनता कि अगर कज़ाफी स्टेडियम में वो जो एक ऑनक्लेव है या कॉन्क्लेव है, वो सीटिंग अगर उनका नाम रिमूव कर दिया था कि इसको सियासी रंग या सियासी नज़र से देखा जाए, उनकी जो एक स्पोर्ट्समैन की काबिलियत है या जो पाकिस्तान का नाम उन्होंने एज ए स्पोर्ट्समैन रोशन किया, उससे तो कोई देखें हम डिनाई नहीं कर सकते, करना चाहिए और ना ही इनकार हो सकता है, इनकार नहीं हो सकता। लेकिन PCB के मुख्तलिफ जो एडवर्टीजमेंट्स चलती रही और जो मुख्तलिफ उनके रिकैप्स चलते रहे हिस्टोरिकल फिगर्स के स्पोर्ट्स में, उसमें कहीं ना कहीं इमरान खान मिसिंग रहे। ये आपके ही दौर मैंने देखा नहीं, लेकिन बिकॉज ऑब्वियसली वो एडवर्टाइजमेंट अगर स्पेसिफिकली कोई है, और आई एम श्योर कि 3-4 मुख्तलिफ किस्म की एडवर्टाइजमेंट्स बनाई होंगी, क्योंकि जनरली एड्स मुख्तलिफ एक ही चीज़ के 2-4 मुख्तलिफ एंगल से भी एड्स हो सकते हैं, और अगर मिसिंग रहा है तो मिसिंग नहीं होना चाहिए था, क्योंकि उनकी
جو ایک کھلاڑی کے طور پہ یا ایک اسپورٹسمین کے طور پہ جو کنٹریبیوشنز ہیں وہ ان کو تو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا، لیکن ایز اے سیاستدان اس پہ میرا ایک اور ویو ہے. اور اینڈ دیٹس یور رائٹ، دیٹس ایبسولوٹ یور رائٹ فار دیٹ. ایڈوکیٹ احمد اویس صاحب، آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی آپ بھی ڈیفینیٹلی انجوائے کر رہے ہوں گے، آج پاکستان کا میچ ہے، تو جو کرکٹنگ اسپرٹ ہمیں نظر آتی ہے قوم کو یونائٹ کرنے کی، وہ بیونڈ کرکٹ ہمیں نظر کیوں نہیں آتی، وہ پالیٹکس میں کیوں نہیں ہمیں نظر آتی، باوجود اس کے کہ پی ٹی آئی جس سے آپ کا تعلق ہے دیٹ از اے کرکٹرز کی پولیٹیکل پارٹی؟ اس لیے کہ دیکھیے آپ کرکٹ کوئی گیم کھیلتے ہیں نا، کرکٹ کھیلتے ہیں تو کرکٹ کے اپنے رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں، جب تک ان کی پابندی کریں گے تو وہ کرکٹ کی گیم آپ کا وہ میچ جو ہے وہ اس گیم کے اس اصولوں اور ضابطے کے اندر بڑا اچھا طریقے سے کھیلا بھی جائے گا، دیکھا بھی جائے گا اور لوگ محظوظ بھی ہوں گے. لیکن آپ جس وقت کرکٹ کھیل رہے ہوں اور وہاں پہ آپ وہ رولز کو ایک طرف اٹھا کے پھینک دیں اور کہیں گے بازی میں کہہ رہا ہوں یہ میری بات مانی جائے گی، میں LBW نہیں ہوا، جج کہہ رہا ہے تو جھوٹ کہہ رہا ہے، یہ اس ٹائم کے اوپر یہ بات نہیں ہونی چاہیے، یہ اس وقت مجھے وکٹ پہ ہی کھڑا ہو رہنا چاہیے، تو پھر معاملات اور ہو جائیں گے. پھر اپنے آپ لوگ جو ہیں کچھ اس سے اتفاق کریں گے، کچھ اس سے اختلاف کریں گے، کچھ اچھا سمجھیں گے اور ایک میجورٹی اس کو برا سمجھے گی کہ بھئی ایک ضابطہ جو ہے ایک بنایا گیا ہے اس کے مطابق آپ چلیں. یہ کھلواڑ جب آپ نیشنل لیول کے اوپر لے آتے ہیں نا، یہ آئین ہے، آئین پورے پاکستان کے چاروں صوبوں نے مل کے پارلیمنٹ میں بیٹھ کے بڑے تدبر کے ساتھ بڑا ٹائم لگا کر یہ آئین بنایا اور اس کی تمام اس کو ٹرائیکاٹمی آف پار کے اوپر اس کی بنیاد رکھی، بالکل ٹھیک، جس میں سب سے اس کا ترہ امتیاز یہ تھا کہ یہ اس کا بنیادی ڈھانچہ جو ہے وہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے اوپر ہے، تاکہ جوڈیشری جو ہے یہ چیکس اینڈ بیلنس کا جو پروسیس ہے اس کو بھی قائم رکھے، بالکل ٹھیک، اور باقی جو دو دوسرے پلرز ہیں، 3 پلر ہیں نا، ایک پلر جوڈیشری کا ہے، ایک پارلیمنٹ کا ہے، ایک ایگزیکٹو کا ہے، وہ باقی 2 پلرز کے اوپر بھی نظر رکھیں کہ وہ قانون کی پاسداری کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، اور نہیں کرتے ہیں تو پھر وہ اس کو جو ہے کانسٹیٹیوشن پٹیشن کے ذریعے سپریم کورٹ کین ٹیک نوٹس، اور یہ دوسرے ہائی کورٹ کین آلسو ٹیک نوٹس. لیکن سر ایک نظام ہے. Sir, trying to take this debate further on your very own pitch, on your very own crease, آئین یہ بھی تو کہتا ہے نا کہ فوج کا سیاست میں کوئی کردار نہیں ہوگا، تو پھر آرمی چیف کو خط کیوں لکھے جا رہے ہیں؟ پھر آرمی چیف سے مذاکرات کی، بات چیت کی، خواہشات کا اظہار کیوں کیا جا رہا ہے؟ سر میرا پورا سوال اگر آپ لے لیں ریسپیکٹفلی تو پھر اس کا سارا کا جواب دیجیے. سر اسی آئین کے تحت پھر ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا، اسی آئین کے تحت آیا نا عدم اعتماد کی تحریک، اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا گیا. یہی آئین کہتا ہے کہ جب عدم اعتماد کی تحریک آ جائے تو اسمبلی ڈیزالو نہیں ہو سکتی، لیکن اس کی بھی نفی کی گئی. تو سر ان سب چیزوں کی بھی ذرا وضاحت فرما دیجیے گا. میں آپ کو بتا، دیکھیے بالکل آپ نے صحیح کہا، آئین کے تحت نو کانفیڈنس موشن آیا، وہ اس کو انہوں نے جب پارلیمنٹ میں ایکسیپٹ نہیں کیا، اس کا ایک اور ریزن نکالا، اس کو عدالت میں چیلنج کیا گیا. سپریم کورٹ کا ایک 5 بڑا لارجر بینچ بنا، انہوں نے باقاعدہ اس کی ہیئرنگ کی، ہیئرنگ کے بعد انہوں نے ایک بھرپور فیصلہ دیا، اور اس فیصلے میں انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ موشن جو ہے یہ اٹ ہیز ٹو بی کیریڈ آؤٹ، اور یہ غلط جو کچھ بھی طریقہ کار ہوا وہ غلط تھا. نان ریزولوشن آف اسمبلی کا جو پروکلیمیشن بھی غلط تھا، اور یہ وہ حکم نامہ باقاعدہ امپلیمنٹ ہوا اور حکومت تبدیل ہو گئی. سر گویا اس وقت آئین کی پاسداری نہیں کی گئی، آئین کی پاسداری نہیں کی گئی نا پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے. میں سنیے نا، لیکن ایک ادارہ تھا نا جس نے اس کی پاسداری کروائی. میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں آپ سے کہ جب آپ اب جوڈیشری کو اپنے انڈر دی تھم آف دی ایگزیکٹو جب رکھ دیا تو اب کوئی نہیں رہ گیا جو آئین کی پاسداری کرائے گا. اب یہ دندناتے پھریں گے، اب جو مرضی کریں گے اور کوئی بولنے والا نہیں ہوگا. سر یعنی کہ آپ آرگیومنٹ بلڈ کر رہے ہیں کہ آئین کی پاسداری پی ایم ایل این بھی نہیں کر رہی، پی ٹی آئی بھی نہیں کر رہی، دونوں ٹھیک کر رہے ہیں، لیکن عدلیہ کو آزاد ہونا چاہیے. سر یہ آرگیومنٹ آپ بلڈ کر رہے ہیں. عدلیہ جب تک آزاد، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب تک عدلیہ آزاد، خود مختار اور بالکل انڈیپینڈنٹلی فیصلے نہیں کرے گی اور وہ فیصلے امپلیمنٹ ایگزیکٹو نہیں کرے گی تو یہ نظام خراب ہو جائے گا. سر میری تو گزارش یہ ہے کہ آئین کی پاسداری کرنا پورے کورٹ نے سب سے پہلے سیاستدان کا فرض ہے. سر پورے کورٹ نے جی
जी फुल कोर्ट था, जी फुल कोर्ट था सर। जब तक एक डॉक्यूमेंट जिसको आप कहते हैं कि सैक्रेड डॉक्यूमेंट है, आसमानी सहीफे के बाद सबसे सैक्रेड डॉक्यूमेंट है, उस डॉक्यूमेंट के ऊपर अगर अमल दरामद ना करें और वो कहता है कि 90 डेज में आप इलेक्शन करवाएं और वहां से एक हुक्मनामा सादर हो जाए कि नहीं हमने कराने 90 डेज में इलेक्शन, और उसके बाद आप आर्टिकल 68 की वायलेशन के अंदर जजेस सर ये भी दुरुस्त है सर, ये बात भी आपकी दुरुस्त, ये बात भी आपकी दुरुस्त है, लेकिन फिर उसमें वही सवाल पैदा हो जाएगा कि असेंबलियां डिसॉल्व करने का रीजन। सर ये सारी डिबेट आई थिंक वी आर रोलिंग बैक इनटू, लेकिन बैरिस्टर अकील साहब वांट टू, सर बैरिस्टर अकील वांट्स टू चिप इन कुछ, वो जरा एक कमेंट कर दें। आपके आज की इस शो की थीम के हवाले से मौके का फ़ायदा उठाते हुए एक गूगली आपकी भी तरफ और अहमद अवैस साहब की तरफ भी फेंकूंगा। असल में रूल्स ऑफ द गेम जो है ना वो डिसाइडेड हैं कानून के अंदर भी, आइन के अंदर भी, एंड देयर प्रॉब्लम है कि ये रूल्स ऑफ द गेम को फॉलो नहीं करना चाहते। ये किसी टाइम पे तो कहते थे कि एम्पायर न्यूट्रल हो, जब हम भी कहते थे कि एम्पायर न्यूट्रल हो, एम्पायर फिर न्यूट्रल हो गया, लेकिन आज ये कहते हैं कि एम्पायर को न्यूट्रल नहीं होना चाहिए। इमरान खान साहब की आपने तकरीरें भी सुनी, न्यूट्रल तो जानवर होता है एंड सो फोर्थ। तो ये अब चाहते हैं कि आइन की पासदारी, ये आइन की पासदारी तो नहीं है, ये चाहते हैं कि रूल्स बेंड किए जाएं, रूल्स मोल्ड किए जाएं इनकी लाइकिंग के लिए, या इनको जो सूट करते हैं रूल्स वो बनाए जाएं। ऐसा नहीं हो सकता, रूल्स ऑलरेडी तय हैं, रूल्स सेट हैं। अब देखें ना, ये बार बार कहते हैं कि हमारी पिटिशंस नहीं सुनी जा रही, हालांकि पिटिशन सुनी जा रही हैं, इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स भी फाल हैं, पिटिशंस के ऊपर डिसीजंस भी आ चुके हैं और आने भी हैं। इसी तरह ये कहते हैं कि जी 26वीं आईनी तरमीम का पहले फैसला हो, फिर तमाम तर चीज़ें बाद में हम देखेंगे। ऐसा नहीं हो सकता, इदारों को अपना काम करने दें। इसी असम्बली ने ये आइन साजी की है, जो इसका राइटफुल हक है, जो ये कर सकती है, इसका लीगल राइट है, इसकी लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंस है। बट अब ये कहते हैं कि रूल्स को बेंड कर दिया जाए, ये रूल्स को डिसमिस कर दिया जाए ताकि इनको फेवर दिया जाए, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। वो फिर क्रीज और पिच से बाहर निकल के खेलने वाली बातें हैं जो मेरे ख्याल से ये यूज्ड टू हैं उस वाले से। आई हैव दिस एडवांटेज एंड बेनिफिट कि मेरे पास ना सिर्फ दोनों सियासतदान हैं बल्कि दोनों कानूनदान भी हैं। सो एडवोकेट अहमद अवैस साहब, सर योर रिस्पॉन्स टू दिस। देखिए मैं आपको बताऊं, अभी ये बात कर रहे हैं ना, देखिए रूल ऑफ बिजनेस हैं या ये तमाम मामलात जो हैं उनको आपको इस नज़रिए से और इस एतबार से देखना है कि कॉन्स्टिट्यूशन के मुतल्लिक तो हमने बारहा, बल्कि मैंने बेतहाशा दफ़ा ये इस वाक़े के बाद से बार बार कहा कि एक राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस सारे पॉलिटिकल पार्टीज पॉलिटिशियंस की बुलाएं और उसके ऊपर तमाम कमिटमेंट करें कि कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर जो है वो अमल दरामद करेंगे और कॉन्स्टिट्यूशन से राइट लेफ्ट ना खुद होंगे ना किसी को होने देंगे। ठीक, राइट। लेकिन उसके ऊपर इसलिए अमल किसी ने नहीं सोचा सीरियसली क्योंकि ऐसा हो नहीं सकता था, उनकी इस्तात नहीं थी। अब यहाँ पे हुकूमत जो राइट ये कहते हैं ना कि अभी आपने भी कहा कि जी वो ये आर्मी चीफ को खत लिख दिया, वो सियासत में मुलविस तो नहीं है। भाई अगर आर्मी चीफ सियासत में मुलविस नहीं है, उनके अंडर कमांड ऑफिसर जो हैं वो तो 100% मुलविस थे, जिसकी एक मिसाल मैं आपको छोटी सी दे देता हूँ, ज़्यादा लंबी मिसाल नहीं जी ज़रूर, कि मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो नॉन पॉलिटिकल फिगर थे, इसीलिए उनको केयर टेकर चीफ मिनिस्टर पंजाब बनाया था। अगर पॉलिटिकल फिगर होते तो ना बनते। इसी तरह अनवारुल्लाह काकड़ को भी बनाया। अब जिस वक्त वो इलेक्शन ख़त्म हो गया 8 फरवरी का, जैसे कैसे हुआ, रिग हुआ, क्या हुआ, ख़त्म हो गया। जब सेनेट का इलेक्शन आया, सब पॉलिटिकल पार्टीज ने अपने अपने कैंडिडेट खड़े किए। मोहसिन नकवी तो किसी पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक नहीं था। सारी पॉलिटिकल पार्टी जो बड़ी थी, जो हुकूमत में कोलिशन बनी, उन्होंने अपने कैंडिडेट छोड़ के इनको वोट क्यों दिया जब किसी पार्टी के तो मेंबर नहीं है? सर क्या कहीं कॉन्स्टिट्यूशन में बार है? क्यों रिवार्ड दिया गया? सर कोई बार है कॉन्स्टिट्यूशन में? मैं अपनी आगाही के लिए, अपनी लर्निंग के लिए आपसे पूछ रही हूँ, क्या कहीं कोई बार है कॉन्स्टिट्यूशन में या सेनेट के इलेक्शन में ईसीपी की तरफ से या सेनेट के रूल्स ऑफ बिजनेस या रूल्स ऑफ पॉलिटिकल गेम में? एक आदमी किसी, सुनिए ना, एक बात तो सुनिए ना, एक आदमी किसी पॉलिटिकल पार्टी का मेंबर नहीं है और बाकी भी ना सिर्फ वन, बाकी पॉलिटिकल पार्टीज भी सारे उसको वोट डाल रहे हैं। क्यों डाल रहे हैं? ये खालिक व मखलूक का सिलसिला जो है, ये इत्तेहाद या ये इनके जॉइंट टुगेदर होना जो है, खालिक व मखलूक की बुनियाद के ऊपर जो इन्होंने कर लिया, ना सिर्फ ये कि मुल्क को बेहतर बनाने के लिए कुछ काम करते,
सर ये जवाब लेते हैं ना बैरिस्टर अकील साहब, बड़ी बड़ी किसी को इंटरेस्टिंग टर्म यूज की है एडवोकेट अहमद अवैस साहब ने कि खालिक और मखलूक का जो सिलसिला है ये बंद होना चाहिए। जो जमीनी खालिक और मखलूक, सर उसकी वजाहत कर दे, जमीनी या खलाई सर? जी देखिए, खालिक और मखलूक ये है कि इसमें नहीं जमीनी या खलाई, जमीनी या खलाई पैदा की और कैसे पैदा की, और उसके बाद पॉपुलेशन कंट्रोल के ऊपर बात कर रहे हैं। बैरिस्टर अकील वांट्स टू डाइवर्ट क्वाइट स्मार्टली कि पॉपुलेशन कंट्रोल पे 90 डेज के इलेक्शन जो है, ठीक राइट 90 डेज के इलेक्शन किसने पोस्टपोन करवाए? सर लेते हैं बैरिस्टर अकील साहब से, दिए थे बैरिस्टर अकील साहब से इसका जवाब लेते हैं, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है प्रोग्राम में। लेट्स टेक दिस शॉर्ट क्विक ब्रेक एंड देन कम बैक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी बताएं बैरिस्टर अकील साहब, मोहसिन नकवी भी आपकी कैबिनेट का हिस्सा, मोहम्मद औरंगजेब की आप मिसाल दे रहे हैं, आपकी कैबिनेट का हिस्सा, अनवारुल हक काकड़, आप लोग उनके नाम पे राजी थे, कहाँ से आ गए ये लोग? ये बिल्कुल देखें, ये लाइक यू सेड के कॉन्स्टिट्यूशन में या इलेक्शन एक्ट में तो कोई बार नहीं है और नहीं ईसीपी ने कोई बार लगाया। एंड इफ दे वर सक्सेसफुल, एंड दिस इज नॉट द फर्स्ट टाइम्स, कितने आपके केपी से आज़ाद सेनेटर्स आ जाते हैं, कितने आपके बलूचिस्तान से आज़ाद सेनेटर्स आ भी जाते हैं। अगर लेकिन कैसा होता है कि बाजमात सारी की सारी जमात खड़ी होकर वोट देना शुरू कर दें। अगर पार्टी लीडरशिप को कन्विंस कर लिया, दोनों पार्टीज की लीडरशिप को, पीपल्स पार्टी भी, एमक्यूएम भी, पीएमएलएन भी, आईपीपी भी, इन सब की पार्टीज को अगर इन्होंने कन्विंस कर लिया। किन्होंने कन्विंस कर? ये जो कैंडिडेट्स थे। अच्छा, मोहसिन नकवी ने कन्विंस किया? अगर कन्विंस किया उन्होंने, एंड आई एम श्योर ही डिड, बिकॉज़ हमें तो पार्टी से इंस्ट्रक्शन थी ना कि यू हैव टू वोट फॉर दीस, ये हमारे कैंडिडेट हैं। देन यू मस्ट बी प्रिवी कि आपकी लीडरशिप को कन्विंस किया कि हमारी लीडरशिप दोनों ने कन्विंस किया, एंड आई थिंक दे आर बोथ डूइंग अ वंडरफुल जॉब। स्पेसिफिकली अगर मैं फाइनेंस मिनिस्टर की बात करूं कि वो एंड नॉट मोहसिन नकवी, नहीं वो भी बहुत अच्छी चैंपियंस ट्रॉफी भी है ना, मैं देखे ना वही बात कर रहा हूं कि दे आर बोथ डूइंग अ वंडरफुल जॉब, यू नो, अक्रॉस द बोर्ड ऑन मेनी वेरियस फ्रंट्स। आप प्राइम मिनिस्टर मुतमईन हैं? अगर मुतमईन ना होते तो वो काबीना का हिस्सा ना होते मेरे ख्याल से। हाँ, अगर मुतमईन ना होते तो वो काबीना का हिस्सा ना होते। वज़ीर आज़म हटा सकते हैं उनको काबीना से। कल उन्होंने अप्रिशिएट किया कि 42 दिन में और आपने ये इस्लामाबाद का जो नक्शा है फ्लाईओवर, और वो इस बात का वज़ीर आज़म साहब ने आते ही इस्लामाबाद में इतने फ्लाईओवर बनाने शुरू कर दिए हैं। आई थिंक इट्स गुड, बिकॉज़ इतनी ज्यादा जब आपकी पॉपुलेशन पंजाब से उठ के शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद में फ्लाईओवर्स, जितने पंजाब पूरे में बनाने थे उतने सिर्फ इस्लामाबाद में शहबाज शरीफ ने बनाने शुरू कर दिए। साहब ये भी देखें कि वो ये भी इस चीज का भी एतराफ करते हैं कि वो कहते हैं कि जहाँ पे शहबाज स्पीड थी पंजाब में, यहाँ पे मोहसिन स्पीड है। ये एतराफ वजीर आजम साहब की तरफ से है, और किस लिए है कि वाकई। अच्छा, ये टाइटल उन्होंने मरियम नवाज को नहीं दिया वैसे, मरियम उन्होंने ये नहीं कहा कि मरियम कहते हैं। अच्छा, कभी सुनाई तो नहीं दिया वैसे पब्लिक में, मीडिया पर, कि वो मरियम नवाज की बात कर रहे हैं। उन्होंने हमेशा कहा कि जबरदस्त काम कर रही हैं और बहुत अच्छा काम कर रही हैं, बड़े अच्छे इकदामात ले रही हैं। तो जो कुछ वो कर रही हैं वो ऑर्गेनिक है। आज भी उन्होंने कोई इलेक्ट्रो बसेस इनॉग्रेट किए हैं। इलेक्ट्रो बसेस में उन्होंने कहा कि जो डिसेबल्ड हैं या स्टूडेंट्स हैं उनको वो फ्री कार्ड एंड आल्सो सीनियर सिटीजन्स एज वेल, ऑफ कोर्स। तो ये सहूलियात हैं। अब आप यहीं के देख लें कि इलेक्ट्रिक बसेस हैं, नॉट ओनली दोज बसेस विल कंट्रीब्यूट टू रिडक्शन इन द कार्बन एमिशंस, लेकिन उसके साथ साथ वो एक फैसिलिटी है जो सिटीजंस। तो क्या ये मरियम नवाज शहबाज शरीफ का विजन लेके चल रही हैं? बिकॉज शहबाज शरीफ का था मेट्रो बसेस एंड ऑल दीज रेड बसेस एंड ऑरेंज बसेस एंड ग्रीन बसेस, और अब इलेक्ट्रो बसेस। नवाज शरीफ का विजन है फ्रॉम द वेरी गेट को, जो शहबाज साहब ने भी एज सीएम उन्होंने इसको अपनाया, एंड देन ऑफ कोर्स उसको और ज्यादा आगे बढ़ा के लेके गए, और मरियम साहिबा भी यही आप कह रहे हैं कि मरियम नवाज जो कर रही हैं वो ऑर्गेनिक है, इट्स नॉट कॉस्मेटिक, इट्स नॉट इनऑर्गेनिक। देखें, इफ इट वाज कॉस्मेटिक ना, कॉस्मेटिक चीज की लाइफ ही नहीं होती। आपको जो तमाम चीजें जो उन्होंने अपना घर अपनी छत वाला जो एक प्रोजेक्ट दिया, उसके अलावा उन्होंने हिम्मत कार्ड दिया, उसके अलावा रमजान पैकेज वो दे रही हैं। रमजान सर पे वज़ीर आज़म भी ला रहे हैं रमजान पैकेज, सुनने में आ रहा है कि मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा रमजान पैकेज। लेकिन पंजाब में सर किसान कार्ड भी, एंड आई विल कम टू यू एडवोकेट अहमद अवैस साहब, एंड प्लीज डू कमेंट ऑन दिस। लेकिन बैरिस्टर अकील साहब, किसान कार्ड जो आप लोग दे रहे हैं, लेकिन किसान का जो हशर कर रहे हैं आप लोग पंजाब में, पूरा किसान इत्तेहाद खड़ा हो गया है, पूरे पंजाब के किसान खड़े हो गए हैं कि आप हमें सरकारी रेट वो लगा रहे हैं जो हमें वारे ही नहीं खाता। हमारी फसलें 5-6 फसलें तबाह हो गई हैं, हम आगे नहीं सस्टेन कर सकते। सो एग्री कंट्री के साथ आप लोग हम नहीं, हम बिल्कुल, अभी आपने देखा कि रिसेंटली मरियम साहिबा ने
along with our چیف آف آرمی اسٹاف کو انہوں نے انوگریٹ کیے. وہ بنجر علاقے جہاں پہ کارپوریٹ فارمنگ فوڈ سیکیورٹی کے حوالے سے مطلب آپ ایک اس میں ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹس لے کے آ رہی ہیں ایگری فارمنگ میں, اور یہ تمام تر چیزیں فارمرز کو بینیفٹ کریں گی. وہاں کے فارمرز آر اکراس دا کنٹری, ویئر این ایگری بیسڈ اکانومی, لیکن اس کے ساتھ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے نا کہ یہاں پہ جو ہمارے کچھ ایریاز یہاں پہ اسلام آباد کے گرد و نما میں یا کچھ سینٹرل پنجاب کے وہ شاید اس طرح وائبل اکنامکلی نہیں ہے. فصلوں پہ رو رہا ہے سر, گندم کی فصل اس نے لگانی ہے, اس نے اٹھانی ہے, اس نے نکالنی ہے. کلائمیٹ چینج کے ایفیکٹس بھی تو ہیں کہ ابھی تک بارش نہیں ہوئی, اور یہ ایک کنسرن ہے. نہیں, سرکاری ریٹ کا پرابلم بتا رہے ہیں سر, وہ کلائمیٹ چینج کی بات نہیں کر رہے. دیکھیں اگر اور کچھ دن لیٹ ہو جاتی ہیں فصلیں, اور اگر بارش نہیں ہوتی یا پانی نہیں ان کو مل سکے گا اس لیول پہ, تو دین آف کورس وہ فصلیں تباہ ہوں گی. جی بالکل, میں آپ کی طرف آ رہی ہوں, لیکن ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے پروگرام میں. لیٹس ٹیک دس شارٹ کوئک بریک اینڈ دین کم بیک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. وکٹ احمد اویس, دا فلور از یورز. پلس مریم نواز جو کارکردگی دکھا رہی ہیں پنجاب میں, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ان آرگینک ہے, کاسمیٹک ہے, یا بڑا اچھا کام کر رہی ہیں وہ, اور اس کام کی وجہ سے پی ٹی آئی پنجاب میں ختم شد ہونے لگی ہے؟ جی میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیے پہلی بات تو یہ ابھی عقیل صاحب جو ذکر کر رہے تھے کہ ایگریکلچر میں یہ ہو رہا ہے, اور آپ نے رائٹلی پوائنٹڈ آؤٹ کہ جو گندم کی فصل گئی, ایک مثال کے طور کے اوپر, جب گندم کی فصل کٹنے سے پہلے ہر دفعہ اور ہر جگہ پہ ایسا ہوتا ہے کہ حکومت اپنا ایک ریٹ فکس کرتی ہے کہ یہ گندم ہم اس ریٹ سے, یہ اس کا فکس ہے جو کسان سے اس ریٹ کے اوپر ہی اٹھائی جائے گی. اب وہ 3900 روپے 3900 روپے انہوں نے فکس کیا کہ اس ریٹ سے گندم اٹھائی جائے گی. آپ بتائیے کہ یہ اٹھا کے یہ سٹیٹمنٹ دینے کے بعد آنکھیں بند کر لی. اب وہ جو بڑے بڑے آڑتی تھے انہوں نے بلیک میل کرنا شروع کر دیا. انہوں نے کہا کہ یہ ریٹ تو جو ہم نہیں اٹھاتے, بالکل ہم تو 35 پہ اٹھائیں گے, ہم تو 32 پہ اٹھائیں گے. اور جو وہ وقت گزرتا گیا وہ ریٹ جو ہے وہ ڈاؤن کرتے گئے, یہاں تک کہ جو چھوٹے ذمہ دار تھے جن کے کچھ ایکڑ زمین تھی, کسی کو 5 ایکڑ, کسی کے 7 ایکڑ, کسی کے 5 ایکڑ 10 ایکڑ, ان کی گندم پڑی ہوئی تھی, ان کو اٹھانے والا کوئی نہیں تھا, کیونکہ اس وقت یہ کہہ رہے تھے کہ ہم 2000 کے اوپر اٹھائیں گے آپ کا. یہ ریکارڈڈ ہے, اس کے اوپر جو ایجیٹیشن ہوئے, شور مچ کے, بالکل ایسا, اور ان کی گندم ضائع ہو گئی ان کا, کیونکہ اب آج کا آپ کو پتہ مہنگائی بہت ہے, پر ایکڑ کے اوپر فرٹیلائزر کے اوپر بڑا خرچ آتا ہے, پانی کے اوپر خرچ آتا ہے, بجلی کے اوپر خرچ آتا ہے. ایک کسان جو ہے جب ایک فصل لگاتا ہے پر ایکڑ اس کے جو ایکسپینسز ہیں وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں, وہ ایکسپینسز بھی میٹ نہیں ہو رہے تھے ان کے, تو انہوں نے فصل وہاں سے وہاں ہی رہنے دی. جو چھوٹے ذمہ دار تھے ان کی فصلیں اٹھائی نہیں گئی. بالکل وہ شور ہنگامہ ہے, اور اب شور مچا ہوا تھا کہ آپ اب بھی فکس کریں. اب پھر گندم کی فصل جو ہے, اب دیکھیں نا, یہ فروری ختم ہو گیا, اپریل میں کٹنا شروع ہو جائے گی سر. ابھی تک ریٹ نہیں انہوں نے سامنے کیے. دو چیزیں, آپ نے ریٹ فکس بھی کرنا ہے اور آپ نے امپوز کرنا ہے, انشور کرنا ہے کہ اسی ریٹ پہ اٹھائی جائے کسانوں سے. جی بالکل, ان بیچاروں کو فائدہ ہوگا. جی بالکل, یہ ایک آسپیکٹ ہے. دوسری اپنے کاسمیٹک بات کرتے ہیں. دیکھیں بات سنیں. نہیں سر, اس کے ساتھ مریم نواز کسان کارڈ دے رہی ہیں سر, کیا بات کر رہے ہیں آپ سر؟ میں اس کی اب دوسرا جو آپ نے بات کی, دیکھیے سوال یہ ہے کہ جب حکومت بنتی ہے نا تو پاکستان کے عوام کے تمام جو طبقات ہیں ان کو مد نظر رکھا جاتا ہے. صرف ایک طبقے کو سامنے نہیں رکھا جاتا کہ جو بڑا افلوئنٹ ہے, ان کے بڑے ٹینٹیکل بھی دور تک پھیلے ہوئے ہیں, ان کے پاس بہت سارا جو ہے معاملات ایسے ہیں کہ وہ اعلیٰ سے اعلیٰ طریقے کے ساتھ اپنے معاملات کو حل کر سکتے ہیں. ایک پاکستان میں حالات یہ ہیں کہ جس ابھی جو بتایا جا رہا ہے کہ جی اکانومی بڑی بہتر ہو رہی ہے, ہماری بلو پاورٹی لائن پرسنٹیج 55% کو کراس کر گئی ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا, آپ چیک کر لیجئے. اور یہ اتنی تیزی سے بڑھ رہی ہے کہ جس دن عمران خان کی حکومت جو ہے وہ گری اور یہ ان کی حکومت آئی 45% تھی اس دن, اب یہ 55 سے تجاوز کر گئی ہے. وہ لوگ جو 13 کروڑ لوگ کہہ لیجئے یا 12 کروڑ لوگ کہہ لیجئے جو بلو پاورٹی لائن زندگی گزار رہے ہیں, وہ بھی تو انسان ہے نا. کبھی کسی نے آج تک نام لیا ان کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے؟ کسی حکومت نے
جب سے یہ ان کی حکومت آئی ہے کسی بجٹ میں ان کا ذکر آیا؟ تنخواہیں بڑھ گئیں, اسپیکر کے لیے 10 کروڑ روپے کا اس کی گاڑی کے لیے ایلوکیشن ہو گئی, کئی گنا ان کی پارلیمنٹیرین جو ہیں یہ ممبر اسمبلیز کی تنخواہیں بڑھا دی گئی. کیوں؟ پی ٹی آئی بھی شامل ہے. جب تک آپ ان کو ٹھیک نہیں کرتے ہو. ایک دفعہ یہ واقعہ ہوا تھا, آپ کو میں تاریخ سے بتا دوں. جی, جنیجو صاحب پرائم منسٹر تھے, حالات خراب ہوئے, انہوں نے اعلان کر دیا کہ جنیجو صاحب کے سمیت, پرائم منسٹر سمیت, کوئی سوزوکی گاڑی سے زیادہ 1000 سی سی کی سوزوکی گاڑی سے بڑی گاڑی استعمال نہیں کرے گا. انڈیا میں ایسا ہوتا رہا, آپ نے دیکھا. تو معاملات جب تک آپ لیڈرشپ جو ہے وہ اپنی ہر چیز لیکن ایک وزیر اعظم ہے تو اس نے سائیکل استعمال کرنے کا بھی کہا تھا اور سائیکل پہ دفتر آنے کا کہا تھا, اس کا کیا بنا؟ اس کا تو کوئی حساب نہیں. ہیلی کاپٹر استعمال کرتے تھے, 50 روپے کا ہیلی کاپٹر استعمال کرتے تھے. جواب نہیں ہے اس کا, عقیل صاحب, اس کا یہ جواب نہیں ہے. سر اس کا جواب یہی ہے کہ کیوں انٹرنیشنل ادارے جو ہیں فچ کی ریٹنگ اٹھا کے دیکھ لیں, بلومبرگ کی ریٹنگ اٹھا کے دیکھ لیں, یہ انٹرنیشنل ادارے کیا جھوٹ بول رہے ہیں؟ ہم پاکستانی قوم کے ساتھ یہاں پہ بیٹھے, میں اور آپ اور غریدہ صاحبہ, ہم لوگ کیا جھوٹ بول رہے ہیں کہ انٹرنیشنل ادارے جو ہیں وہ پازیٹیو آؤٹ لک دکھا رہے ہیں, بتا رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی معیشت صحیح پٹری پہ چل چکی ہے, جو ڈیفالٹ کا خطرہ تھا وہ ٹل چکا ہے, مثبت نتائج آ رہے ہیں. اس کا تعلق کامن کنزیومر گڈ سے ہے. سر احمد اویس صاحب, کیا ریٹ کیا ہے آج کا بازار میں؟ دیکھیں کسی کا ریٹ کم ہوا ہے. سر احمد اویس صاحب, آپ کی یہ بات درست ہے کہ جو معیشت کی ایک درست ہوتی ہوئی ڈائریکشن ہے اس کا ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ابھی تک عوام کے پاس نہیں پہنچا, لیکن لیٹس بی فرینک اینڈ اوپن اینڈ کینڈیڈ اینڈ آنیسٹ کہ جو میکرو اکنامک فگرز ہیں, سر انٹرسٹ ریٹ ڈاؤن ہو گیا وچ از گڈ, اس کا الٹیمیٹلی اثر پڑنا چاہیے انفلیشن کے ریٹ پہ. اب وہ حکومت نے سر ٹھیک کرنا ہے, لیکن سر یہ بات بھی تو درست ہے نا کہ آئی ایم ایف ہو, ورلڈ بینک ہو, ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہو, دیگر فائنینشیل انسٹیٹیوشن دنیا بھر کے, وہ یہی پروجیکٹ کر رہے ہیں کہ پاکستان ایک رائٹ ڈائریکشن پہ کم از کم چل پڑا ہے, چل نکلا ہے. چلیں, جب چلے گا تو ہوگا نا, لیکن مصیبت یہ ہے کہ میں یہی تو عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے کہ جب تک یہ ایک ہے نا, یہ ایک سیلاب کی طرح ہوتا ہے, پانی کے بہاؤ کی طرح. سیولائزیشن جب ایڈوانس کرتی ہے تو ایز اے ہول کرتی ہے, ڈیٹیریٹ کرتی ہے تو ایز اے ہول کرتی ہے. ہمیں پوری قوم کو جب تک ساتھ لے کے نہیں چلیں گے, اور ان لوگوں کا جو اس حالت میں ہیں جن کا میں نے ذکر کیا ہے, ان کا اگر حکومتوں کا کام, یہ کام ہوتا ہے ان کا خیال کرنا, کیونکہ حکومت جب بنتی ہے تو وہ عوامی حکومت تو تبھی کہلائے گی, اس کو نمائندہ حکومت تبھی کہیں گے کہ جب وہ عوام کی نمائندگی کا حق ادا کرے گی. سر یہ بات آپ کی درست ہے, حق ادا تبھی ہوگا احمد اویس صاحب, وہ لوگ جو ہیں جو ڈپرائیوڈ لوگ ہیں. احمد اویس صاحب یہ بات آپ کی درست ہے, آپ نہیں بنائیں گے جب تک. احمد اویس صاحب یہ بات آپ کی درست ہے, آپ بلا شبہ اور یقیناً تنقید کیجئے, مسلم لیگ نون پہ کیجئے, پیپلز پارٹی پہ کیجئے, حکومت پہ کیجئے, لیکن سر اپنی پارٹی سے بھی تو سوال کریں نا. ان کے ایم این ایز, ان کے سینیٹرز سر مسلسل اینڈ مستقل شامل تھے تنخواہیں بڑھانے میں. ماشاءاللہ اعلیٰ عدلیہ کی تنخواہیں دیکھ لیں. سر یہ کیا ہو رہا ہے اس ملک میں؟ نوجوان کے لیے روزگار تک کیوں بڑھائی گئی ہیں؟ یہ دیکھیے نا, یہ تنخواہیں, یہ کام حکومت کا ہوتا ہے, کیوں بڑھائیں؟ اعلیٰ عدلیہ کی تنخواہ بھی ہوں, یہ کیوں بڑھائیں جب ملک میں ایک بڑی پرسنٹیج, آپ کو پتا ہے بلو پاورٹی لائن کس کو کہتے ہیں؟ ایک وقت کی روٹی بھی نہیں ہوتی سر, پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھا سکتے, ایک وقت کی روٹی بھی نہیں ہوتی, اور ان کے پاس اتنا کپڑا نہیں کہ اپنا جسم ڈھانک سکیں. بالکل. کسی بچے نے اسکول, کالج, یونیورسٹی کی شکل نہیں دیکھی, کسی فیملی نے کسی ڈسپینسری, ہاسپٹل کی شکل نہیں دیکھی. یہ ہے بلو پاورٹی لائن لائف. ایک طرف اتنی بڑی شدید ڈسپیرٹی ہو تو آپ اس خطرے کا انتظار کریں. سر آپ بے شک حکومت پہ تنقید کریں, لیکن سر پی ٹی آئی سے بھی سوالات کریں. ان کی یہ بیسک رسپانسبلٹی ہے پولیٹیکل اینڈ سوشل بینگ دا اپوزیشن پارٹی کہ وہ انہیں معاملات پہ حکومت پہ چیک رکھیں, لیکن تنخواہیں بڑھانے کی بات آئی تو سائن کر کے پیسے بڑھوائیں. عقیل صاحب, بیرسٹر عقیل صاحب. جی بالکل یہ بات درست ہے کہ اراکین پارلیمنٹ نے سائن کیے تھے, اور دیکھیں میں پہلے بھی آپ کے پروگرام میں کہہ چکا ہوں, میری ذاتی ضرورت تو نہ ہو بے شک, لیکن ہمارے کئی ایسے ممبران ہیں جن کی ریکوائرمنٹ ہے, اور اس میں پی ٹی آئی کے بھی بیشتر ممبران نے جو ہے وہ سائن کر کے دیا. سر کوئی ایسا میکنزم نہیں ہو سکتا تھا کہ جن کو ضرورت ہے صرف ان کی بڑھوا دی جائے, اور ماشاءاللہ جو ویل ٹو ڈو فیملیز میں سے آتے ہیں, جو فیڈرز ہیں, جو انڈسٹریلسٹ ہیں, شریفز ہیں, بھٹوز ہیں, سرداریز ہیں, لغاریز ہیں, قریشیز ہیں, گیلانیز ہیں, which I only learned from media as well. صرف آسفا بھٹو صاحبہ نہیں لے رہی, اس کے علاوہ تو سارے ہی لے رہے ہیں. I mean to be honest with you, جب ہم اوتھ لیتے ہیں, ہم سے وہ بینک اکاؤنٹ ڈیٹیلز مانگ لی جاتی ہیں, ان کو
کہ یہ آپ کے جو ٹی اے ڈی اے ہے یا جو آپ کی سر سیلری، کیا وزیر اعظم کو ضرورت ہے بطور ایم این اے؟ کیا نواز شریف کو ضرورت ہے بطور ایم این اے؟ نہیں ہے، بالکل نہیں ضرورت. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ سارے اچھی جو اپنا سیلف سفیشینٹ ہیں، ویل آف ہیں، وہ اپنا فائنانسز کو خود دیکھ رہے ہیں. اور اس تنخواہ میں ٹو بی آنیسٹ ود یو میں یہی جب کہتا ہوں کہ کافیوں کی ضرورت نہیں ہے یہ، لیکن کچھ ممبران کی ضرورت بھی ہے. سر ایک میکینزم ہوتا ہے نا کہ جن کی ضرورت ہے، کہ جن کی ضرورت ہے ان کی بڑھوا دی جاتی، ناٹ لیکن وہ دیٹ پھر ڈسپیرٹی نہیں آ سکتی، بیکاز جب گورنمنٹ لیول پہ پالیسی آتی ہے تو پھر دین اکراس دا بورڈ اس کی امپلیمنٹیشن ہوتی ہے. پک اینڈ چوز نہیں ہو سکتا. اس پہ کوئی نہیں ہو سکتا. آپ ڈیکلریشن لیں اور کر دیں. نہیں، وہ صرف یہ ہے کہ ان کی خالی نہیں بڑھ سکتی، اور جن کے حالات ایسے ہیں اسپیسیفک ممبرس کی نہیں بڑھا سکتے، کیونکہ یہ ابھی پرابلم ریسنٹلی آیا ہے. جو پارلیمنٹری سیکریٹریز تھے ان کی نہیں بڑھ رہی تھی، ان کی پرانی ہی تنخواہیں تھیں، بیکاز آبویسلی ان کو پارلیمنٹری افیئرز جو ہے وہ تنخواہ دیتی. سو ان سے بات ہو رہی تھی کہ ریلیونٹ منسٹریز، اینڈ فائنلی دیٹ ایشو از ناؤ بین ریزالوڈ. لیکن یہ بات آپ کی درست ہے کہ بیشتر ممبران کی یہ ضرورت نہیں ہے. ٹھیک، اس پہ انشاءاللہ کسی اور پروگرام میں ڈیبیٹ کریں گے. آج اچھا عقیل صاحب دیکھیں، ایک منٹ عقیل صاحب، آپ کیونکہ ایڈوائزر بھی ہیں، ابھی آپ نے سنا ہوگا کہ یہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے وہ اچیو جو تھا کرنا تھا 25%، وہ ڈیفیزٹ رہا ان کا، نہیں کر سکے تھے نا پورا جو انہوں نے وہ ٹیکس ریکوری تھی. جی، اور اس کے باوجود 1010 گاڑیاں جو ہیں وہ سٹاپ ہو گیا سر، تقریباً وہ سٹاپ ہو گیا ہے. 4 ارب روپے کی وہ گاڑیاں جو ہیں وہ ان کو سٹاپ ہو گیا سر، اس کو روک دیا گیا ہے. وزیر اعظم صاحب نے اس کو روک دیا ہے. سر unfortunately I have to interject کیونکہ ٹائم سر we have approached the closing time of this program. ایڈوکیٹ احمد اویس صاحب، بیرسٹر عقیل ملک صاحب، بہت شکریہ آج ڈیبیٹ میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے. That's a wrap. یہ تھا آج کا دیکھنے کا شکریہ. I'll see you tomorrow inshallah 8 o'clock on QTV. اللہ حافظ.